जिंदगी के रंग। ये कहानी उन लोगों के लिए है जो अपने बेरंग रिश्तों में रंग भरने के बजाय उनसे दूर भागने की कोशिश करते हैं, और कई बार ये समझने में हम देर कर देते हैं कि नए रिश्ते कायम करना ज़्यादा सही है या पुराने रिश्तों में रंग भरे जाएं। इसका फैसला आपके हाथ में ज़रूर है, लेकिन ऐसा ना हो कि आप वक्त पर फैसला न कर सकें और इस ताहीर में हाथ हमेशा हमेशा के लिए खाली रह जाएं। जिंदगी हमें कब कहाँ धोखा दे रही होती है, हम जानने के बावजूद भी धोखा खाते रहते हैं, और जब अकल वापसी का टिकट करवाती है तो हम बहुत कुछ खो चुके होते हैं। आज सुबह का वाकया था। हमेशा की तरह आज भी खाना लगाते हुए इसका पूरा ध्यान प्लेटें सजाने में था और मेरी आंखें उसके चेहरे पर जमी थी। मैंने आहिस्तगी से उसका हाथ थामा तो वो चौंक सी गई। मैं तुमसे एक जरूरी बात करना चाहता हूँ, काफी हिम्मत जताने के बाद बिलाहिर मेरे मुंह से निकला। वो चुपचाप कुर्सी पर बैठ गई। उसकी निगाहें चाहे मेज पर मरकूज थी, पर उनमें से उठता दर्द मैं बाखूबी महसूस कर रहा था। एक पल के लिए मेरी जुबान पर ताला सा लग गया, पर जो मेरे दिमाग में चल रहा था उसे बताना जरूरी था। मैं तुम्हें तलाक देना चाहता हूँ। मेरी आंखें झुक गई। मेरी उम्मीद के बरअक्स उसने किसी किस्म की हैरानी या परेशानी का इजहार ना किया, बस नरम लहजे में इतना पूछा, क्यों? मैंने उसका सवाल नजरअंदाज किया। उसे मेरा ये रवैया गिरा गुजरा। हाथ में पकड़ा चम्मच फर्श पर फेंक के वो चलने लगी और ये कह के वहां से उठ गई कि तुम मर्द नहीं हो। रात भर हम दोनों ने एक दूसरे से बात नहीं की। वो रोती रही। मैं जानता था कि उसके लिए ये जानना जरूरी है कि आखिर हमारी शादी को हुआ क्या है। मेरे पास उसे देने के लिए कोई तसल्ली बख्श जवाब ना था। उसे क्या बताता कि मेरे दिल में उसकी जगह अब किसी और ने ले ली है। अब उसके लिए मेरे पास मोहब्बत बाकी नहीं रही। मुझे अब उस पर तरस तो बहुत आ रहा था और एक पछतावा भी था, पर अब मैं जो फैसला कर चुका था उस पर डटे रहना जरूरी था। तलाक के कागजात अदालत में जमा कराने से पहले मैंने उससे एक कॉपी थमाई जिस पर लिखा था कि वो तलाक के बाद घर, गाड़ी और मेरे जाती कारोबार के 30% की मालकिन बन सकेगी। उसने एक नज़र कागजात पर दौड़ाई और अगले ही लम्हे इसके टुकड़े करके जमीन पर फेंक दिए। जिस औरत के साथ मैंने अपनी जिंदगी के 10 साल बिताए थे वो एक पल में अजनबी हो गई। मुझे अफसोस था कि उसने अपने अनमोल जज्बात और कीमती लम्हात मुझ पर जाया किए, पर मैं भी क्या करता। मेरे दिल में कोई और इस हद तक घर कर चुका था कि उसे खोने का तसव्वुर भी मेरे लिए मुमकिन नहीं था। बिलाहिर वो टूट के बिखरी और मेरे सामने रेसा रेसा हो गई। उसकी आंखों में आंसुओं का समंदर उमड़ आया। शायद यही वो चीज थी जो उस तलाक के बाद मैं देखना चाहता था। अगले रोज पूरा दिन अपनी नई मोहब्बत के साथ बिता के मैं थका हारा घर पहुंचा तो वो मेज पर कागज फैलाए कुछ लिखने में मसरूफ थी। मैंने उस पर कोई ध्यान ना दिया और जाते ही बिस्तर पर सो गया। कुछ देर बाद जब मेरी आंख खुली तो वो तब भी कुछ लिख रही थी। अब भी मैंने उससे कोई सवाल नहीं किया। सुबह जब मैं उठा तो उसने तलाक की कुछ शराइत मेरे सामने रख दी। उसे अब मेरी दौलत और जायदाद में से कुछ नहीं चाहिए था। वो बस 1 महीना मजीद मेरे साथ रहना चाहती थी। इस 1 महीने में हमें अच्छे मियाँ बीवी की तरह रहना था। इस शर्त की बहुत बड़ी वजह हमारा बेटा था, जिसके कुछ ही दिनों में इम्तहानात होने वाले थे। वालिदैन की तलाक का उसकी तालीम पर बुरा असर ना पड़े, इसलिए इसकी ये शर्त मैं मानने के लिए बिल्कुल तैयार था। उसकी दूसरी और अहमकाना शर्त ये थी कि मैं हर सुबह उसे अपनी बाहों में उठाकर घर के दरवाजे तक छोड़ने जाऊं, जैसा शादी के इब्तिदाई दिनों में मैं किया करता था। वो जब काम पे बाहर जाने लगती तो मैं खुद उसे अपनी बाहों में उठाकर दरवाजे तक छोड़ आता। हालांकि मैं उसकी ये बात मानने को तैयार नहीं था, लेकिन इन आखिरी दिनों में उसका दिल तोड़ना मुनासिब नहीं लग रहा था, इसलिए मैंने ये शर्त भी मान ली। उसकी इन शराइत के बारे में जब मैंने अपनी नई मोहब्बत से जिक्र किया तो वो हंसकर बोली, वो चाहे जो भी कर ले, एक ना एक दिन तलाक तो उसे होनी ही है। मेरी बीवी और मैंने अपनी तलाक के मामले के मुतालिक किसी और से जिक्र ना किया। शर्त के मुताबिक पहले दिन जब मुझे उसे उठाकर दरवाजे तक छोड़ने जाना था तो वो लम्हात हम दोनों के लिए बेहद अजीब थे। हिचकिचाते हुए मैंने उसे उठाया तो उसने भी अपनी आंखें बंद कर ली। इतने में तालियों की एक गूंज हम दोनों के कानों में पड़ी। पापा ने मम्मी को उठाया हुआ है। हमारा बेटा खुशी से झूम रहा था। उसके अल्फाज से मेरे दिल में एक दर्द सा उठा और मेरी बीवी की कैफियत भी लगभग मेरे जैसी ही थी। प्लीज उसे तलाक के बारे में कुछ मत बताना, वो आहिस्तगी से बोली। मैंने जवाबन सर हिला दिया।
اسے دروازے تک چھوڑ کے بعد میں اپنے آفس کی طرف نکل پڑا اور وہ بس اسٹاپ کی طرف چل دی۔ اگلی صبح اسے اٹھانا میرے لیے قدرے آسان تھا اور اس کی ہچکچاہٹ میں بھی کمی تھی۔ اس نے اپنا سر میری چھاتی سے لگا لیا۔ ایک عرصے بعد اس کے جسم کی خوشبو میرے خواص سے ٹکرائی۔ میں بغور اس کا جائزہ لینے لگا۔ چہرے کی گہری جھریاں اور سر کے بالوں میں اتری ہوئی چاندی اس بات کی گواہی تھی کہ اس نے اس شادی میں بہت کچھ کھویا ہے۔ 4 دن مزید گزرے۔ جب میں نے اسے اپنی باہوں میں بھر کے سینے سے لگایا تو ہمارے بیچ کی وہ قربت جو کہیں کھو سی گئی تھی واپس لوٹنے لگی۔ پھر ہر گزرتے دن کے ساتھ قربت کے وہ جذبات بڑھتے گئے۔ لمحے دنوں کو پر لگا کر اڑا لے گئے اور مہینہ پورا ہو گیا۔ آخری صبح میں جانے کے لیے تیار ہوا تو وہ بیڈ پہ کپڑے پھیلائے اس پریشانی میں مبتلا تھی کہ آج کون سا لباس پہنے، کیونکہ پرانے سارے لباس اس کے نحیف جسم پر کھلے ہونے لگے تھے۔ اس وقت مجھے اندازہ ہوا کہ وہ کتنی کمزور ہو گئی ہے۔ شاید اسی لیے میں اسے آسانی سے اٹھا لیتا تھا۔ اس کی آنکھوں میں مڑتے درد کو دیکھ کر نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے پاس چلا گیا اور اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ پاپا ممی کو باہر گھمانے لے جائیں، ہمارے بیٹے کی آواز میرے کانوں میں پڑی۔ اس پل یہ ضروری تھا کہ میں کسی طرح اس کی ماں کا دل بہلاؤں۔ میری بیوی بیٹے کی طرف مڑی اور اسے سینے سے لگا لیا۔ یہ لمحہ مجھے کمزور نہ کر دے یہ سوچ کے میں نے اپنا رخ موڑ لیا۔ آخری بار میں نے اسے باہوں میں اٹھایا اور اس نے بھی اپنی بازو میری گردن کے گرد حائل کر دیے۔ میں نے اسے مضبوطی سے تھام لیا۔ میری آنکھوں کے سامنے شادی کا وہ دن گردش کرنے لگا جب پہلی بار میں نے اسے ایسے ہی اٹھا کر اپنے گھر لایا تھا اور وعدہ کیا تھا کہ مرتے دم تک ایسے ہی ہر روز اپنے سینے سے لگا کر رکھوں گا۔ میرے قدم فرش سے شاید جم سے گئے تھے، اسی لیے میں بامشکل دروازے تک پہنچا۔ اسے نیچے اتارتے ہوئے میں نے اس کے کان میں سرگوشی کی۔ شاید ہمارے درمیان قربت کی کمی تھی۔ وہ میری آنکھوں میں دیکھنے لگی اور میں اسے وہیں چھوڑ کر اپنی گاڑی کی طرف بڑھا۔ تیز رفتار سے گاڑی چلاتے ہوئے بار بار ایک خوف میرے دل میں گھر کر رہا تھا کہ کہیں میں کمزور نہ پڑ جاؤں، اپنا فیصلہ نہ بدل دوں۔ میں نے اس گھر کے دروازے پر بریک لگائی جہاں نئی منزل میرا انتظار کر رہی تھی۔ دروازہ کھلا اور وہ مسکراتے ہوئے میرے سامنے آئی۔ مجھے معاف کر دو، میں اپنی بیوی کو طلاق نہیں دے سکتا۔ میرے منہ سے نکلے یہ الفاظ اس کے لیے کسی دھماکے سے کم نہیں تھے۔ وہ میرے پاس آئی اور ماتھے پر ہاتھ رکھ کر بولی، شاید تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے یا پھر تم مذاق کر رہے ہو۔ نہیں، میں مذاق نہیں کر رہا۔ شاید ہماری شادی شدہ زندگی بے رنگ ہو گئی ہے، پر میرے دل میں اس کے لیے محبت اب بھی زندہ ہے۔ بس اتنا ہوا کہ ہم ہر وہ چیز بھول گئے جو اس کے ساتھ کے لیے ضروری تھی۔ دیر سے ہی صحیح پر مجھے سب یاد آ گیا اور ساتھ نبھانے کا وہ وعدہ بھی یاد آ گیا جو شادی کے پہلے دن میں نے اس سے کیا تھا۔ نئے ہر بندھن کو توڑ کے بعد میں پرانے بندھن کو دوبارہ جوڑنے کے لیے واپس لوٹا۔ میرے ہاتھ میں پھولوں کا ایک گلدستہ تھا جس میں موجود پرچی پر لکھا تھا، میں ہر روز ہی ایسے ہی تمہیں اپنی باہوں میں اٹھا کر دروازے تک چھوڑنے آؤں گا۔ صرف موت ہی مجھے ایسا کرنے سے روک سکتی ہے۔ میں اپنے گھر میں داخل ہوا اور دوڑتے ہوئے سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ میرے پاس اپنی بیوی کو دینے کے لیے زندگی کا سب سے بڑا تحفہ تھا۔ میں جب اس سے چند لمحوں کی دوری پر تھا تبھی زندگی کی ڈور اس کے ہاتھوں سے سرک گئی۔ کئی مہینوں تک کینسر کی بیماری سے لڑتے لڑتے وہ ہار چکی تھی۔ نہ اس نے کبھی اپنی تکلیف کا مجھ سے ذکر کیا اور نہ ہی مصروف زندگی نے مجھے اس سے پوچھنے کا موقع دیا۔ جب اسے میری سب سے زیادہ ضرورت تھی تب میں کسی اور کے دل میں اپنے لیے محبت کھوج رہا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ اس کے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کی موت سے قبل طلاق کا اثر ہمارے بیٹے کے دل میں میرے لیے نفرت کا بیج بو دے۔ اس لیے بیتے 1 مہینے میں اس نے بیٹے کے سامنے انتہائی محبت کرنے والے شوہر کا میرا روپ نقش کر دیا، جو حقیقی تو نہیں تھا پر دائمی ضرور بن گیا۔